Assalamu alaikum everyone, it's me Qurratul Ain Zia and you're watching of course my YouTube channel Qurratul Ain Zia. बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रही हूँ क्योंकि अपनी भी मसरूफियत बहुत ज़्यादा थी। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट भी कर रहे थे कि वीडियो बनाएं और क्या कहते हैं ऑन के बारे में क्या ख्याल है आपका, ईमान के बारे में क्या ख्याल है आपका। जो कि लोग मुझसे इत्तफाक राय नहीं रखते थे वो वाले लोग भी मुझे कमेंट करने शुरू हो गए कि आप ईमान के बारे में ठीक बोलती थी। अच्छा जी, मैं अगली पिछली इधर-उधर की कोई बात नहीं करूँगी। आजकल जो सोशल मीडिया पे हो रहा है, जिसकी वज़ह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी, मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए। अच्छा जी, जो ऑन है यूट्यूब चैनल पे बना लिया, बहन को कैश भी कर रहा है, बहन के बेटे को भी कैश कर रहा है, यानी कि अपने जो प्यारा-सा उस घर में बच्चा है, उसको कैश किया जा रहा है, ठीक है? उसको कुछ नहीं पता, उसको सिर्फ़ और सिर्फ़ पैसा नज़र आ रहा है और पैसे की लत इतनी लग चुकी है कि उसको ये समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या बकवास कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा, ठीक है? रिसेंटली उसका एक वीडियो वायरल होता है, जिसमें वो लाइव आता है और लाइव आकर बकवास करता है कि कोई एक लड़की जो है वो बोल रही है कि डीएनए टेस्ट करवाओ एंड ऑल दैट। मतलब इसको शर्म नहीं आ रही? इसकी बहन वीडियोस पे वीडियोस बनाई जा रही है, प्रमोशन, चलो ठीक है, आप प्रमोशन कर रहे हैं, ठीक है? इसके ऊपर तो मैं बाद में बात करूँगी कि वो ससुराल में जो इतनी मीसनी, मस्कीन बनी रहती थी, वो ससुराल में ऐसी बनी रहती थी जैसे कि भई वो तो बहुत ही छुई-मुई है, वो तो मीडिया की तरफ आना ही नहीं चाहती, वो फेस करना ही नहीं चाहती, वो अपना खामन का साथ भी नहीं दे रही थी। अब वही औरत अपने बच्चों को पालने के लिए लोगों की सिंपैथी गेन कर रही है। दुनिया में बहुत सारे केसेस होते हैं, ठीक है? मैं ये नहीं कह रही कि उसके साथ बहुत अच्छा हुआ। अल्लाह ना करे कि अगर उसके साथ जैसा हुआ वो किसी और के साथ हो, ठीक है? डाइवोर्स बहुत नापसंदीदा अमल है। मैं ये भी कह रही हूँ कि अल्लाह ताला उसके नसीब बहुत अच्छे करे, ठीक है? लेकिन अपने मर्द को एक मौका तो देना चाहिए था। अगर कुछ खराबी हो ही रही है, कौन कौन कहाँ से आएगा? कौन शहज़ादा आएगा? क्या वो अपनी पूरी उम्र ऐसे ही गुज़ार देगी? एक मर्द को मौका देना चाहिए था, ठीक है? अब बहुत सारे लोग नीचे मुझे बदुआएँ देने के लिए आ जाएँगे। मैं आपको प्रैक्टिकली बता रही हूँ, खुदा न ख़ास्ता अगर मेरा हस्बैंड ऐसे करता है, एक मौका ज़रूर दूँगी, ठीक है? क्योंकि वो मेरी बच्ची का बाप है, ठीक है? मेरा उसके साथ टाइम गुज़रा है, सही है? आप अपने बंदे को मौका दे नहीं रहे, उससे जान छुड़ा रहे हो, आप अपने ससुराल में रहते नहीं हो, मीडिया में आप नहीं आना चाहते थे, तो वो बच्चा बेचारा क्या करे? क्या करे? ठीक है? वहाँ जाके आप खुली हैं, वहाँ जाके आप तेज़ हुई हैं। जब भाई ने यूट्यूब चैनल बनाया है, तो उसको सपोर्ट करने के लिए, उससे पैसे माँगने के लिए आप जो है उसको सपोर्ट कर रही हैं, उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही हैं। भाई की तो शादी हो जानी है, आपका क्या बनेगा? ईमान जी, आपको कोई महाराजा तो नहीं ना आके मिलेगा। हाँ, अगर आप अपना यूट्यूब चैनल बना लेती हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा धड़ाधड़ पैसे कमा लेती हैं, फिर तो चलें मतलब आपको मिल भी सकता है ना, आजकल जैसा कि दौर जा रहा है। लेकिन आपने अपने भाई को इजाज़त क्यों दी डीएनए की बात करने की? आपने अपने भाई को अपने बारे में बात करने की इजाज़त क्यों दे दी? इतना ज़लील क्यों हो रही हैं आप? हैं 1 मिलियन, 2 मिलियन, 3 मिलियन, चाहे इंस्टा पे 10 मिलियन हो जाएँ आपके, ज़हनी सुकून है आपको? ज़हनी सुकून कैसे मिलता है? ज़हनी सुकून मिलता है बच्चे के साथ, बाप के साथ। अब कौन गारंटी दे सकता है? किसी की कोई गारंटी नहीं है। चाहे जो भी है दुनिया में कोई भी मर्द हो, किसी की कोई गारंटी नहीं होती या किसी औरत की कोई गारंटी नहीं होती, ये तो नसीबों-नसीबों की बात होती है, ठीक है? आप किस महाराजा का वेट कर रही हैं? आप क्या सोच के बैठी हुई हैं? आपकी माँ आपके बारे में क्या सोच रही है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। आप पैसा तो कमा लेंगे, वो इज़्ज़त, वो क्या कहते हैं सुकून, वो कैसे कमाएँगे? आप अपने भाई को इजाज़त ही क्यों दे रही हैं आपके बारे में बोलने के लिए? सिंपल मुझे ये बता दें। अगर वहाँ से वो बेचारा खामोश है, अब तो मैं उसको बेचारा ही कहूँगी, ठीक है? उसकी जान छोड़ ही नहीं रहे हो तुम लोग, हैं? दुनिया में 100 तलाक़ें होती हैं। अब अल्लाह माफ़ी दे, मैं तलाक को प्रमोट नहीं कर रही और ना ही मैं ये कह रही हूँ कि ये बहुत अच्छा अमल है। ये बहुत बुरा अमल है। रजब ने गलत किया, ईमान आपने भी गलत किया, आपने भी बच्चे की तस्वीर लेके तस्वीर जो है वो बड़ा अच्छे तरीके से आपने थंबनेल बनाया, बच्चे की सिंपैथी लेने के लिए, अपनी सिंपैथी लेने के लिए। लेकिन अब आप क्यों नहीं जान छोड़ रही हैं?
اس خاندان کی. جب آپ کو چھوڑ دیا ہے, جب آپ نے چھوڑ دیا, آپ نے بھی اپنی کوئی کسر نہیں چھوڑی اس خاندان کو نیچا دکھانے کے لیے. آپ کی ماں نے جو ہے کوئی کسر نہیں چھوڑی اس خاندان کو نیچا دکھانے کے لیے. ٹھیک ہے, میں مطلب اتنا آپ نے چڑ مچا دیا اس خاندان کو, اتنی چڑ مچا دی ہے, میں حیران پریشان ہوں کہ رجب خاموش کیسے ہے. حیران پریشان ہوں کہ وہ اپنے بچے سے مل بھی نہیں پا رہا ہے. ٹھیک ہے, عید آئی, شب راتیں آئیں, آپ نے اس کے باپ کو تو علیحدہ کر دیا نا اپنے بچے سے. ٹھیک ہے, اس کے دوستوں سے آپ نے ملنے نہیں دے رہے, کسی سے ملنے نہیں دے رہے. آپ جو ہے باقی ولاگ والا بھی آپ کی اسٹریٹجی سمجھ آ گئی کہ بھائی کے جب 500K ہو جائیں گے 1 by 1 ہم جو ہے اپنی فیملی ممبرز لے کر آئیں گے. تو جب آپ کا خاوند کہہ رہا تھا میرے ساتھ ولاگز بنائیں, جب آپ کا خاوند کہہ رہا تھا کہ میرا ساتھ دیں, آپ نے اس کا ساتھ کیوں نہیں دیا ہے؟ کیوں نہیں دیا آپ نے اس کا ساتھ؟ بھائی یہ جو آپ کا بھائی اتنا ادھم مچا رہا ہے یا اتنا اڑتا پھیر رہا ہے نا, یہ جو اس کو نیا نیا پیسے کا جنون پڑا ہے, پیسے کی لت لگی ہے, نہیں, وہ بھی اس رجب کی مہربانی کی وجہ سے ہی ہوئی ہے. یہ جو چودھری بنا پھر رہا ہے, کہنا تو نہیں چاہیے کسی کے مطلب گڑے مردے تو نہیں اکھاڑنے چاہیے, لیکن جو ہو رہا ہے وہ بہت غلط ہو رہا ہے. اپنے بھائی کو کہیں کہ خاموش ہو جائے, بس بات ختم ہو گئی. آپ نے چھوڑ دیا, آپ نے بھی کیچڑ اچھالا, انہوں نے بھی کیچڑ اچھالا, بات ختم ہو گئی. ایک چیز کو بار بار ڈسکس کیوں کر رہے ہو؟ کیوں کر رہے ہیں آپ ڈسکس؟ اس خاندان کو کیوں چڑ مچا رہی ہیں؟ کیوں ان کو جو ہے بار بار مطلب کٹہرے میں لا کے کھڑا کر دیتے ہیں؟ ہو گئی غلطی, اس دنیا میں 100 طلاقیں ہوتی ہیں, ہو گئی غلطی اس سے, بھئی وہ دی جان چھڈو, معافی دے انہوں. بار بار رجب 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 کچھ کہہ نہیں رہا آپ لوگوں کو. آپ لوگوں نے اس کی دم پہ پاؤں دیا. آپ لوگ جو ہے وہ واقعی میں لوگ اب سمجھ رہے ہیں کہ یار یہ لوگ سمپتی گین کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے فوراً یوٹیوب اس چیز کو کیش کیا, فوراً یوٹیوب بنایا کہ مان کے اب لوگ تو جانیں گے کیونکہ نمبر 1 یوٹیوبر ہے, اس کی ایکس جو بیوی ہے اس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے, اس کے بیٹے کی جھلک بھی جاننا چاہیں گے. آپ لوگ صحیح جو ہے نا وہ ڈرامے باز فیملی نکلے ہیں. آپ لوگ صحیح جو ہے وہ کہتے ہیں نا نشانے پہ تیر مارنا, وہ والا آپ لوگ صحیح کام کر رہے ہیں. بھائی اگر چھوڑ دیا ہے تو جان چھڈو تو اپنی زندگی چلاؤ. ٹھیک ہے, یہ جو آپ کے بھائی کا یوٹیوب چل رہا ہے یا آپ کے 1 ملین ہوئے ہیں نا, یہ بھی آپ کی رجب کی مہربانی کی وجہ سے ہوئے ہیں, اور کسی کی مہربانی نہیں ہوئی ہے. یہ جو آپ کو پروموشنز مل رہی ہیں, یہ جو آپ کے بھائی کو پروموشنز مل رہی ہیں, یہ جو آپ کے بھائی کے جو چینل کے جو ویوز ہوئے ہیں, سبسکرائبرز بڑھے ہیں, یہ صرف اور صرف رجب کی جو ہے وہ سپورٹ کی وجہ سے ہوئے ہیں. اگر رجب کچھ نہ ہوتا تو آپ کے کہاں سے سبسکرائبرز آنے تھے, آپ کے کہاں جو ہے وہ ویوز آنے تھے, کہاں لوگوں نے آپ کو پسند کرنا تھا. بس یہی کہ آپ پاکستان کے نمبر 1 یوٹیوبر کے ساتھ بھی آئی گئی. ٹھیک ہے, اور آپ نے بڑی شاطر طریقے سے چلاکی سے جو ہے اس گھر سے کنارہ کشی کی. ٹھیک ہے, پھر بعد میں آپ اس کے اگینسٹ کھڑی ہوئی, لوگوں نے آپ کو سمپتی دی, سمپتی آپ نے گین بھی کی. ٹھیک ہے, روئی بھی, پٹی بھی, سب کچھ ہوا. ٹھیک ہے, اور پھر بعد میں آپ اس کو گندا بھی کہہ رہی ہیں. تو میں تو وہی سوچ رہی ہوں کہ آج سے 5-6 سالوں بعد آپ اپنا کیا سوچ کے بیٹھی ہوئی ہیں, کیا سوچ کے بیٹھی ہوئی ہیں, کیا لائف ہے. ہمیشہ ہر چیز پیسہ نہیں ہوتی ہے ایمان صاحبہ, اون صاحب, ہر چیز پیسہ نہیں ہوتی ہے. نو ڈاؤٹ پیسہ ضروری ہے, اتنا بھی ضروری نہیں ہے کہ ذہنی سکون خریدا جا سکے. اپنی بہنوئی کو سمجھانے کی بجائے آپ لوگ سوشل میڈیا پہ تڑیاں لگا رہے ہیں, آپ لوگ سوشل میڈیا پہ جو ہے تھریڈ کر رہے ہیں, آپ لوگ سوشل میڈیا پہ اس کی مٹی پلیت کر رہے ہیں. اس سے اچھی تو سحر حیات تھی, کچھ شرم کرو, اس سے سیکھو. یہاں پر کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ بہت ساری باتیں ہیں جو کہ کرنی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین سے. اللہ حافظ.